अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स? ठीक ठाक हैं। आज बेटा गेस्ट पेपर है 10th क्लास का फिजिक्स का। तो अ, जैसे आपको पता है कि केमिस्ट्री का जो गेस्ट पेपर है इंग्लिश का भेजा तो उसी में से आए थे। उम्मीद करता हूँ कि जो फिजिक्स का भेज रहा हूँ तो वो यही होंगे आपके सवालात। तो आप बेटा इनकी तैयारी करके जाइएगा। आपको नज़र आ रहे हैं। आप इनकी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। चैप्टर 10 फिजिक्स का स्टार्ट होता है। तो इसके अंदर ये कुछ सवालात हैं छोटे छोटे से। सिंपल हार्मोनिक मोशन की तारीफ, इसके मतलब उसकी शराइत और खसूसियात हैं। इसके अलावा इनका फार्मूला है सादा पेंडुलम का फार्मूला है। डैम्प्ड ऑसिलेशन है। डैम्प्ड ऑसिलेशन, मैकेनिकल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में फ़र्क। ये सारी बेटा डेफिनेशन दी हुई है, आप इनको तैयार कर सकते हैं। ये सारी आप जो है ये तैयार करें। तो इसके बाद जो मशक के अंदर तसव्वुराती सवालात होते हैं वो 1 2 3 4 वो वाले तैयार कर लेना। और इस सवाल के अंदर यहाँ तक जो थे सारे मुख्तसर सवाल थे। ये छोटी छोटी डेफिनेशंस हैं, इनको तैयार करना है। और ये वाला जो पोर्शन है 10 चैप्टर के अंदर ये तफसीलन सवालात का है। वेव की अक़साम की वज़ाहत, स्पीड, फ्रीक्वेंसी, वेवलेंथ, उनके दरमियान तल्लुक़। और इसका जो है न्यूमेरिकल जो है 1 से 10 तक आपने करने हैं। तो स्कीम के मुताबिक इसके अंदर न्यूमेरिकल भी आ सकता है और ये लॉन्ग क्वेश्चन थ्योरी के भी आ सकते हैं। कोई एक बात हो सकती है। आगे चैप्टर 11 है साउंड वाला। साउंड की तारीफ, उसकी शराइत लिखी हुई है, ये करने आपने तैयार। और शोर और मौसीकी में क्या फ़र्क है, अल्ट्रासाउंड के इस्तेमालात, ठीक है। और ये जो तारीफ़ें हैं, छोटी पिच, लाउडनेस, क्वालिटी, ये आपने तैयार करना है। अब नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट में भी बेटा ये इंटेंसिटी है, इंटेंसिटी लेवल, एम्पलीट्यूड है, फ्रीक्वेंसी है, अल्ट्रासाउंड है, काबिल इस्तेमाल फ्रीक्वेंसी है। तो इस तरह तसव्वुराती सवालातों में से 1 2 3 4 5 वाला सवाल याद करेंगे और इसके न्यूमेरिकल 2 4 6 9 वाला इम्पोर्टेंट है, ये कर लेना। आगे 12 चैप्टर है, इसके अंदर ये बेटा ये आपके दिए हुए शॉर्ट क्वेश्चन दिए हुए हैं, ये आपने तैयार करने हैं, सारे देख लें। फिर तसव्वुराती सवालों के अंदर यानी जो मशक के अंदर सवालात होते हैं ये वाले आपने तैयार करने 1 2 4 7 8 वाले। इसके तफसीलें जो सवालात हैं वो ये इंसानी आँख में इमेज की बनावट का डायग्राम बनाना है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप का नोट, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो बेटा मैं आपको बताता जाऊँ, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कभी भी छोड़ के मत जाइएगा, ये लाजमी आता है, मस्ट आता है। इसके बाद 13 चैप्टर की बात करता हूँ। 13 चैप्टर में आपके पास ये वाले बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड की लाइन्स की खसूसियात, इलेक्ट्रोस्टैटिक के दो इस्तेमालात, कैपेसिटर की अक़साम, ये वाले सवालात बेटा ये तरीफ़े हैं, ये याद कर लीजिएगा। तसव्वुराती सवालात 1 3 6 7 में जो भी दिया वो याद कीजिएगा। और इसके ख़ास तौर पे न्यूमेरिकल आते हैं, थ्योरीज बहुत कम आती है क्योंकि कैपेसिटर वाले सवालात हैं, तो इसमें से ज़्यादातर जो है वो आते हैं न्यूमेरिकल। तो ये बेटा इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, ये करके जाइएगा क्योंकि न्यूमेरिकल के 5 नंबर होते हैं तो वो फुल मिल जाते हैं। 1 2 5 6 7 8 10 वाला ये न्यूमेरिकल जो है बेटा ये तैयार करके जाइएगा। 14 में है, इसमें शॉर्ट क्वेश्चन ही आएंगे मोस्टली। घरेलू इलेक्ट्रिसिटी के खतरात, इलेक्ट्रिसिटी से बचाव की 3 हिफाजती तदबीर, ओहमिक और नॉन ओहमिक कंडक्टर के बारे में ये आएंगे। ट्रांसवर्स वेव, लॉन्जिट्यूडल वेव्स में फ़र्क बताएं, तो ये बेटा तैयार कीजिएगा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ।
یہ آپ کو شارٹ کوشچن دیے ہوئے، یا تو آپ ان کو یاد کر لیجئے گا، ڈاؤن لوڈ کر لیجئے گا، یا ان کی اسکرین شاٹ لے لیجئے گا۔ بیٹا یہ آپ نے تیار کرنے ہیں۔ سوالاتی سوال میں 1 سے 7 تک جتنے بھی دیے ہوئے وہ یاد کرنے ہیں۔ تو اس کے 1 3 7 4 والا جو نومیریکل ہے وہ کر لیجئے گا۔ تو اس میں موسٹلی جو ہے تھیوریز والے سوال آتے ہیں، نومیریکل کم آتے ہیں۔ اوم کا قانون، رزسٹنس پر اثر انداز ہونے والے عوامل، جاؤل کا قانون، یہ جو ہے امپورٹنٹ ہے۔ جتنے بھی قانون ہیں بیٹا کبھی بھی چھوڑ کے مت جائیے گا، قانون ایک نہ ایک قانون لازمی آتا ہے۔ 15 چیپٹر ہے، تو یہ چھوٹے چھوٹے اس کے سوالات ہیں مختصر، یہ آپ کی تیار کر کے جائیے گا۔ تصوراتی سوالوں کے اندر آپ نے 6 2 3 4 والے یاد کرنا ہے۔ نومیریکل اس میں آپ نہ یاد کریں۔ آگے 16 ہے چیپٹر آپ کا، 16 چیپٹر کے اندر ریڈیشن کے 4 اختراعات، تو یہ بیٹا انتہائی امپورٹنٹ ہے ریڈیشن والا۔ یہ ڈیفینیٹ تھرمونک مشن کی اینالاگ اور ڈیجیٹل مقداریں یہ آپ نے تیار کرنی ہے۔ اسکرین شاٹ لے لیجئے گا یا آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے گا۔ نیکسٹ پہ ہم آتے ہیں۔ نیکسٹ میں وہی جو 16 چیپٹر والی باتیں ہیں وہ آپ نے تیار کرنی ہے، یہ والی ڈیفینیشن، ان کے تصوراتی سوالات میں 1 2 3 4 والے سوالات، اور تفصیلاً میں ریڈیو آئسوٹوپس کے استعمالات آ سکتے ہیں، نیوکلیئر فیول کی وضاحت کرنی ہے، یہ آ سکتا ہے۔ 17 چیپٹر تمام مشقی سوالات آپ نے تیار کرنے ہیں جو آپ کے بک کے اندر دیے ہوئے ہیں، وہ آپ تیار کر لیجئے گا، بس وہ تیار کیجئے، انشاءاللہ آپ کو یہ چیپٹر تیار ہو جائے گا۔ 18 میں جو ہے بیٹا یہ اس کے نومیریکل لازمی آتے ہیں، اس میں نومیریکل مسٹ ہے۔ 18 چیپٹر ہے وہ نومیریکل کر کے جائیے گا، بہت ہی آسان نومیریکل ہے، تو اس کے نومیریکل 5 نمبر کا ایک آئے گا۔ تو ایک آپ بیٹا آپٹیکل والے چیپٹر تیار کر کے جائیے گا، ایک کیپیسٹر والا نومیریکل کے لحاظ سے کر کے جائیے گا، اور ایک جو ہے یہ لاسٹ 18 چیپٹر والا تیار کر کے جائیے گا۔ ان تینوں چیپٹر میں سے نومیریکل آئیں گے انشاءاللہ، اور ایک نومیریکل آئے گا لازمی، تو 2 کرنے ہوتے ہیں، تو آپ وہ یہ 3 چیپٹر کے کر لیں گے تو 2 ہو جائیں گے انشاءاللہ، تو آپ کے فل نمبر آئیں گے۔ تو یہ وہی بات جو میں نے آپ کو بتائی ہے اوپر سے، تو ان کے وہ مشقی سوالات بتائے ہوئے ہیں یہاں پہ، یہ جو لاسٹ میں آپ کو نظر آ رہا ہے، تو یہ ریویو ایکسرسائز میں 10.1 والا کوشچن، 10.5 والا، 10.7 والا، 10.9 والا، یہ یاد کر کے جائیے گا کنسیپچول میں، ٹھیک ہے، یہ آپ کو دیے۔ پھر 11 یونٹ ہے، اس میں جو سوال دیے ہوئے ہیں آپ کو پیچھے ریویو ایکسرسائز میں تصوراتی سوالوں میں، تو یہ جو ہے وہ آپ تیار کر کے جائیے گا۔ تو اس طرح اس کے نیکسٹ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو یہ سار آپ اسکرین شاٹ لے لیجئے گا، یہ جو بتا رہا ہے آپ کی مشق کے پیچھے جو لکھے ہوئے جیسے چیپٹر ختم ہوتا ہے تو اس کے یہ تیار کر کے جائیے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ تیار کر لیں گے اور آپ انشاءاللہ فل نمبر لے لیں گے 100% انشاءاللہ، یہاں سے ہی آئے گا اور یہی سوال ہوں گے، مجھے امید ہے تو آپ تیار کر لیں گے۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔